बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। ये दुनिया जहाँ पे खुशी और गम है, इस दुनिया के अंदर परेशानियां भी हैं, सुख भी है, सुकून भी है और तकलीफें भी हैं। ये इन सब चीज़ों का मुरक्कब है। ऐसा नहीं हो सकता कि इंसान के पास सिर्फ खुशियां ही खुशियां हों, वो उसके पास गम ना आए। ऐसा भी नहीं हो सकता कि वो गमों का ही गिरा हुआ इंसान हो, उस पर खुशियां ना आए, परेशानियां ना आए। ये परेशानी और गम, खुशी और सुकून इस दुनिया में बहुत जल्द खत्म हो जाने वाली चीजें हैं। अगर खुशी है तो वो गम में भी तब्दील हो सकती है, और अगर गम है, परेशानी है, तो वो खुशी में भी तब्दील हो सकती है। बिल्कुल इसी तरीके से जिस तरीके से अल्लाह ताला ने दिन और रात को बनाया है। अगर अभी दिन है तो कुछ ही वक्त के बाद ये दिन आहिस्ता आहिस्ता रात में तब्दील होना शुरू हो जाएगा, और ये रात फिर हमेशा नहीं रहेगी। ये रात आहिस्ता आहिस्ता दिन की तरफ चली जाएगी और सुबह का नूर फैलना शुरू हो जाएगा। इसी तरीके से इंसान को याद रखना चाहिए कि ये जो इंसान के पास परेशानियां और गम आते हैं, इनको हमेशा के लिए उसके पास नहीं रहना है, इनको खत्म हो जाना है। लिहाजा इनको हमें मैनेज करने के तरीक़ाकार को अपनाना चाहिए। जब किसी परेशानी का आपको सामना करना पड़ जाए, तो कुछ तरीके हैं, कुछ उसूल हैं जिनसे आप अपने आप को इस परेशानी की जो शिद्दत है इसको कम करने में आप कामयाब हो जाते हैं। सबसे पहला उसूल ये है कि अपने लिए कोई मसरूफियत तलाश कर लीजिए, कोई काम तलाश कर लीजिए, कोई ऐसी मसरूफियत तलाश कर लीजिए जिसमें आप अपने आप को इंगेज कर लें, आपकी तवज्जो उस काम की तरफ हो जाए और आप ज्यादा वक्त उस काम में अपने आप को मसरूफ रख लें, ताकि आपके लिए परेशानी का जो सबब है, जो परेशानी की जो वजह है, आपकी तवज्जो उस तरफ ना हो। चर्चिल से किसी ने पूछा था कि आप परेशान नहीं होते, तो उसने कहा कि मैं अपने आप को इतना मसरूफ रखता हूं कि मेरे लिए परेशानी का कोई वक्त ही नहीं बचता है कि मैं कब परेशान होऊंगा। लिहाजा अपने आप को इस कदर मसरूफ कर लीजिए ताकि आप परेशानी की तरफ तवज्जो ही ना कर सकें। और दूसरा उसूल ये है कि छोटी छोटी बातों को इग्नोर कर लीजिए, उनको भुला दीजिए, क्योंकि जिंदगी के अंदर बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी बातें होती हैं जिनको हम जहन में रखकर खामखा की परेशानी मोल लेते हैं, खामखा की अपने लिए एक टेंशन बना लेते हैं। लिहाजा इन छोटी बातों को इग्नोर करने का गुर सीख लीजिए, ताकि आप इन छोटी बातों की खातिर अपनी खुशियों को दांव पर न लगा सकें, अपने सुकून को इन छोटी बातों की खातिर दांव पर न लगा सकें। जब आप छोटी बातों को इग्नोर करना सीख लेंगे तो फिर आप बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी कि आपके पास खुशियों के लम्हात ज्यादा आने शुरू हो जाएंगे। और एक तीसरा उसूल ये है कि जब आप परेशान होते हैं तो उस परेशानी के वकू पजीर होने के जो हालात हैं उनका जायजा लीजिए और ये सोचिए कि ये परेशानी किस वजह से आई है, इसके क्या हालात हैं। अगर आप उन हालात की बेहतरी के लिए कोशिश कर सकते हैं तो उन हालात को बेहतर करने की कोशिश कीजिए, बजाय इसके कि आप सिर्फ परेशान होना शुरू हो जाएं कि मेरे ऊपर फलां एक टेंशन है, फलां एक मुसीबत है, मैं डिप्रेशन का शिकार हूं। कोई भी वजह है जिस वजह से भी आप परेशान हैं, वो आखिर उसका कोई वजह होगी, वो किसी हालात की वजह से वो कुपजीर हुआ होगा वो परेशानी। लिहाजा उन हालात को देखने की कोशिश कीजिए ताकि आप उस जड़ को तलाश करने में कामयाब हों जिसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं, उसको ठीक करने की कोशिश कीजिए। चौथा एक उसूल ये है कि आप हकीकत को तस्लीम कर लीजिए। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनका हल आपके पास नहीं होता है, जिनको आप हल नहीं कर सकते हैं, जिनका तदारुक आपके इख्तियार में नहीं है, तो उस हकीकत को तस्लीम कर लीजिए, उस हकीकत को मान लीजिए और उसको अपनी जिंदगी में मानकर आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए। क्योंकि जो चीज आप ठीक नहीं कर सकते, जो काम आप बेहतर बनाने की पोजीशन में नहीं है, जिसके अंदर आप बेहतरी नहीं ला सकते हैं, तो उस पर अपना वक्त मत जाया कीजिए और उस
کی وجہ سے آپ اپنی جو خوشیاں ہیں ان کو مان مت پڑنے دیجئے. اپنی زندگی کی جو آپ کی جو رانائیاں ہیں، جو روشنیاں ہیں، جو خوشیاں ہیں، ان کو مت کم ہونے دیجئے اور اس کو تسلیم کر لیجئے کہ اس چیز نے میری زندگی کے ساتھ رہنا ہے. میں یہ ایک اٹل حقیقت ہو چکی ہے اور اس اٹل حقیقت کو میں تبدیل نہیں کر سکتا. جب آپ یہ ایکسپٹ کر لیتے ہیں کہ یہ پریشانی، یہ کوئی تکلیف یہ میرے ساتھ موجود ہے، اس کو میں ٹھیک کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، تو پھر آپ اس پر شاکر ہو جاتے ہیں، اس پر آپ اس کو ذہنی طور پر تسلیم کر لیتے ہیں. جب آپ اس کو ذہنی طور پر تسلیم کر لیتے ہیں تو پھر وہ پریشانی کم سے کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور پانچواں ایک اصول یہ کہ یہ سوچئے کہ کوئی بھی پریشانی آپ کو کتنا نقصان پہنچا سکتی ہے، کس حد تک آپ کو وہ خسارہ پہنچا سکتی ہے، آپ کو کس حد تک وہ لے جا کر آپ کے لیے انسلٹ کی پوزیشن بن سکتی ہے، آپ کی بےزتی کی پوزیشن بن سکتی ہے. یہ زیادہ سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے اس کا؟ یہ سب چیزیں اللہ کی طرف سے دین ہے، اللہ کی دین ہے. اور اللہ اگر چاہے تو وہ جو نقصان کسی وجہ سے آپ کو ہوا ہے، جس کی وجہ سے آپ پریشان ہو رہے ہیں، وہ نقصان اگر آپ کو ہوا ہے تو وہ آپ کا نقصان پورا بھی ہو سکتا ہے، وہ خسارہ آپ کا کم بھی ہو سکتا ہے. لہذا اس بات کو ذہن میں رکھ لیجئے کہ زیادہ سے زیادہ کیا نقصان ہوگا اور کس حد تک آپ جا سکتے ہیں. اور اگر وہ کسی حد تک بھی جا بھی سکتے ہیں، زیادہ نقصان بھی ہو سکتا ہے اور اس کے اندر اس کو پورا کرنا آپ کے اختیار میں نہیں ہے، تو پھر اس چیز کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے اور اس کو ایکسپٹ کر لیجئے کہ ہم اسی چیز کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیں. اور ایک چھٹا اور بڑا اہم اصول ہے، یاد رکھیے کہ آپ کا ماضی مر چکا، آپ کا گزرا ہوا وقت ختم ہو چکا، وہ لوٹ کر نہیں آئے گا، اس کو آپ نہیں لوٹا سکتے ہیں. جس وجہ سے آپ پریشان ہو رہے ہیں، اگر وہ کسی گزرے ہوئے وقت کا حصہ ہے تو وہ اب ختم ہو چکا، اس کو آپ نہیں لوٹا سکتے، اس کو زندگی میں دوبارہ اس گزرے ہوئے وقت کو نہیں لا سکتے، ان حالات کو آپ واپس نہیں لے کے آ سکتے. جو چیز گزر چکی اس پر رونے کی ضرورت نہیں ہے، گڑھے مردوں کو اکھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ زندگی میں یاد رکھ لیجئے کہ جو وقت آپ کے اس وقت ہاتھ میں نہیں ہے اس پر افسوس مت کیجئے، اس پر پریشان مت ہونے کی کوشش کیجئے، بلکہ جو وقت آپ کے پاس موجود ہے اس کو آپ بہتر طریقے سے یوٹیلائز کیجئے. گزرے ہوئے وقت کو یاد کر کے پریشان ہونا بالکل اس طریقے سے ہے جیسے لکڑی کے برادے کو آپ دوبارہ سے کاٹنا شروع کر دیں، کیونکہ یہ ایک آپ کے وقت کا ضیاع ہوگا. اس برادے کو کاٹنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، جو کام ہونا تھا وہ ہو چکا. اس لیے اپنے آپ کو ماضی سے نکال کر حال میں لے کر آئیے اور حال میں جینے کا طریقہ سیکھیے، حال میں جینے کے اصول سیکھیے، حال کو بہتر بنانے کی کوشش کیجیے. اس گزرے ہوئے زمانے کو اس پر افسوس کرنے کی اپنا وقت مت ضائع کیجیے، اس پر پریشان ہونے کی مت کوشش کیجیے، کیونکہ وہ زمانہ آپ واپس نہیں لوٹا سکتے. وہ جو کام ہو چکا اس کو آپ دوبارہ نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ اپنے وقت کے اندر جو ہونا تھا وہ ہو چکا. لہذا اپنے آپ کو تیار کیجئے کہ آپ نے اپنے موجودہ زمانے میں اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے. تو یہ ان کچھ ایسے اصول ہیں جن کو آپ ذہن میں رکھ کر اپنی پریشانیوں کو، اپنی جو ذہن کے اندر آپ کی جو ٹینشن ہے اس کو آپ کسی حد تک کم کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں اور اپنی زندگی کے اندر سکون لانے میں آپ جو ہے وہ اپنی مدد خود کر سکتے ہیں.